अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं माहम जाहिद। बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले शामिल करेंगे सबसे अहम खबर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑनलाइन गेम पबजी की बंदिश को कलअदम करार दे दिया। हाई कोर्ट ने पीटीए को पबजी गेम फौरी तौर पर बहाल करने का हुक्म दे दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑनलाइन गेम पबजी की बंदिश को कलअदम करार दे दिया है। हाई कोर्ट ने पीटीए को पबजी गेम फौरी तौर पर बहाल करने का हुक्म दे दिया है। 1 जुलाई को जारी मुअत्तली का नोटिफिकेशन अब कलअदम करार दे दिया गया है। अदालत की जानिब से पीटीए को पबजी की फौरी बहाली का हुक्म सामने आया है और इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद अजीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खालिद साहब ने देखा कि 1 जुलाई को जारी किया गया नोटिफिकेशन अदालत ने अब कलअदम करार दे दिया है। क्या पीटीए की जानिब से आज लगाई गई पाबंदी का फैसला बरकरार रहेगा? देखिए, अभी अगर कानूनी तौर पर देखा जाए तो जो चैलेंज हुआ था वो 1 जुलाई का नोटिफिकेशन था। इस दौरान चूंकि किसी किस्म का कोई हुक्म इम्तनाई नहीं आया था कि पीटीए मजीद को कार्रवाई करे या न करे, इसलिए ये नहीं कहा जा सकता, हतमी तौर पे इंटरप्रिटेशन इसकी नहीं की जा सकती कि जो आज का नोटिफिकेशन है वो भी कदम है, क्योंकि वो आर्जी पाबंदी का था और ये जो है वो मुस्तकिल पाबंदी का था। लेकिन अगर स्पिरिट ऑफ दी जजमेंट को देखा जाए तो वो तो ये है कि उस पाबंदी को उन्होंने दुरुस्त नहीं समझा था, इसी वजह से उसको कलअदम करार दिया है। लिहाजा उसकी रोशनी में कहा जा सकता है कि आज का जो नोटिफिकेशन है, अगरचे वो हुक्म जारी होने से पहले जारी कर दिया गया था, लेकिन उसका अगर उसकी स्पिरिट देखी जाए तो वो उस फैसले के खिलाफ जाती है। लिहाजा ये कंट्रोवर्सी तो बहरहाल अपनी जगह मौजूद है। अलबत्ता थोड़ी देर में पीटीए की जानिब से कोई मौक़िफ़ इसका सामने आ जाएगा कि क्या वो इस पाबंदी को ख़त्म कर रहे हैं या नहीं, क्योंकि अदालत ने खाली हुक्म जारी किया है। पाबंदी ख़त्म करने का इतलाक़ जो है वो बहरहाल उसने करना है पीटीए ने, पाबंदी का भी और पाबंदी ख़त्म करने का भी। तो इस हवाले से उसका फैसला सामने आएगा। अलबत्ता ये ज़रूर है कि इस गेम के हवाले से जो पीटीए ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दुरुस्त तस्लीम नहीं किया। वजूहात अभी आना बाकी हैं कि वो तफसीली फैसले में आएंगी, लेकिन मुख्तर फैसले में उन्होंने पीटीए का जो मौक़िफ़ है उसको मुस्तरद कर दिया था। लिहाजा इस सूरत में जो मुस्तकिल पाबंदी का नोटिफिकेशन है उसका शायद जवाब न रहे और उसमें अगर उन्होंने कोई एडवेंचर किया तो इसमें बहुत मुमकिन है कि पीटीए जो है उसके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो इनिशिएट कर दे। अच्छा खालिद साहब, जैसा कि आप बता भी रहे हैं कि वजूहात अभी तफसीली फैसले में सामने आएंगी, इस सारी सूरत हाल में अगर पीटीए की बात की जाए तो आपको वो कैसा तर्ज अमल उनका लगता है, चाहे वो अदालत के रूबरू कुछ कहना हो या अपने तौर पर भी जिस तरीके से मामला को आगे लेके चल रहे हैं? लेकिन जी उनके पास जो है वो सारे का सारा एक तो जो खुदकुशियों के रुझान के बारे में रिपोर्ट आई थी, कुछ खुदकुशियाँ हुई भी, और इसके साथ साथ जो लाहौर पुलिस की एक रिपोर्ट है जिसमें इसके कुछ अखलाकी पहलू जो है वो भी सामने रखे गए थे, और इसके साथ साथ जो समाजी खराबियाँ पैदा हो रही हैं उनको भी हाईलाइट किया गया था। लेकिन अदालत ने उसको तस्लीम नहीं किया और इसी वजह से वो जो पाबंदी का आर्जी नोटिफिकेशन है उसको मनसूख कर दिया है। इसका मतलब ये है पीटीए उस सारे मामले को लेकर चल रहा था, उसको अदालत ने तस्लीम नहीं किया। इस वजह से ये कहा जा सकता है कि जो मुश्किल पाबंदी का नोटिफिकेशन है वो उस फैसले की रूह के खिलाफ होगा जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट। ठीक है, अब देखना ये कि तफसीली फैसला क्या आएगा। बेहद शुक्रिया खालिद अजीम साहब, इस तमाम तर मामले पर आप हमें अपडेट कर रहे थे। सोशल मीडिया पर लोगों के तबसरे। ट्विटर पर आईटी के वजीर के इस्तीफे का मुतालिबा जोर पकड़ गया। पबजी की बहाली के लिए भी हजारों ट्वीट्स किए गए। तो पीटीए की जानिब से पबजी पर पाबंदी को चैलेंज करने वाले वकार ज़का इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। वकार, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाबंदी का फैसला कलअदम करार दिया है, इस पर क्या कहेंगे आप? ये पार्लियामेंट में बात नहीं करते, लॉलीपॉप दी जाती है हमें, ट्विटर के ऊपर ट्वीट कर देते फवाद चौधरी, उससे क्या होगा? उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं। अगर आपने करना है तो आप पार्लियामेंट में बात करें, वरना पूरी अवाम जैसे आईटी मिनिस्टर का रेजिग्नेशन लेने के लिए तैयार बैठी है, फवाद चौधरी साहब का भी लेगी। इसके ऊपर चाहे कोई मुझे बोले आप शो मार रहे हैं, आप पब्लिसिटी स्टंट पुल कर रहे हैं, मैं खुद चाहता हूं कि जी आईटी मिनिस्टर खुद कहें जी वकार ज़का एज ए एडवाइजर आ जाए,
तनख्वाह वो लेते रहे, झंडे वाली गाड़ी में वो घूमे, पॉलिसी हमें बनाने दे। इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट्स से सबसे बड़ा नुकसान ये हो रहा था कि बड़े बड़े ब्रांड्स, वो तमाम लोग बैकआउट कर रहे थे पाकिस्तान से, बड़े बड़े टूर्नामेंट पाकिस्तान से कैंसिल हो रहे थे। बापर्दा खवातीन जो घर पे बैठ के 50-60 हजार रुपए कमा रही थी पबजी से, वो तमाम लोग जो है महरूम होने लगे थे। वीपीएन के थ्रू नहीं खेला जा सकता, पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट हो रहा था। एक प्लेयर जो जीत के आ सकता है ई स्पोर्ट्स का, वो तमाम बर्बाद हो रहा था। जी, बहुत से मौके तो मिल रहे थे, लेकिन वकार पबजी के बहुत से मनफी असरात भी सामने आ रहे थे। आए दिन प्लेयर्स की खुदकुशियों की खबरें भी सामने आ रही थी। तो आप नौजवानों को क्या पैगाम देंगे कि वो मनफी नहीं सिर्फ मस्बत पहलुओं पर तवज्जो दें? जी, मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि इसके ऊपर जितनी भी सुसाइड हुई हैं वो सारी बोगस क्लेम्स हैं। उनके माँ बाप से मैं खुद बात कर चुका हूँ, एक लड़की के चक्कर में हुआ है, एक ऑलरेडी बाइपोलर डिसऑर्डर का मरीज था। पबजी से ताल्लुक ही नहीं है इसका, तो इसके ऊपर मैं ये नहीं कह सकता कि पॉजिटिव नेगेटिव का कोई चक्कर हो सकता है। देखिए, नेगेटिव इम्पैक्ट माँ बाप का है। ये एक इसकी एग्जांपल इस तरह, लड़की सड़क पे जा रही है, कोई से छेड़ता है, तो आप लड़की को बैन करेंगे या उस लड़के को पकड़ेंगे? हमें लोगों के ईमान को कंट्रोल करने की बात करनी चाहिए कि जो बंदा गलत करता है टिकटॉक पे, बीगो पे, यूट्यूब पर, उनको पकड़ के सजा मिलनी चाहिए। लेकिन पूरी लाइब्रेरी, जैसे एहसन इकबाल ने बड़ी खूबसूरत बात बोली थी जब यूट्यूब बैन हुआ था, कि भाई पूरी लाइब्रेरी थोड़ी आप जला देंगे अगर इसमें 2-3 किताबें गलत है। तो इस वक्त मैं गारंटी से कह सकता हूं कि ई स्पोर्ट्स का कोई प्लेयर सुसाइडल नहीं है। हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि माँ बाप की बात नहीं सुनते, एडिक्शन हो जाती है, उसके ऊपर माँ बाप को तरबियत करनी चाहिए अपने बच्चों की ना। ऐसे इसमें पबजी का क्या कसूर है? सही, माँ बाप को अपने बच्चों की तरबियत करनी चाहिए, पबजी का कोई कसूर नहीं। बहुत शुक्रिया वकार, आप हमारे साथ मौजूद थे। FIA के साबिक ADG अम्मार जाफरी कहते हैं कि पबजी पर पाबंदी खत्म करने के अदालती फैसले के बाद अब PTA और सिविल इदारों की जिम्मेदारी मजीद बढ़ गई है। हमें बच्चों में मनफी रुझान खत्म करना होगा। बच्चे की नेचर है उसको एक्टिविटी चाहिए। अब या तो वो एक्टिविटीज गवर्नमेंट प्रोवाइड करे, सिविल सोसाइटी प्रोवाइड करे, NGO प्रोवाइड करे। अगर नहीं करेंगे तो इंटरनेट ने अल्टरनेटिव चीजें दे दी है। तो मैं समझता हूँ ये हाई कोर्ट का फैसला जो है ये फाल फैसला है, लेकिन अब एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ गई इस फैसले के फौरन बाद सिविल सोसाइटी के ऊपर, PTA के ऊपर, तमाम उन इदारों पे जो साइबर सिक्योरिटी, साइबर क्राइम को देख रहे हैं, तमाम इदारों के ऊपर कि वो कैपेसिटी बिल्ड करे बच्चों, कि वो जो नेगेटिविटी की चीजें उससे दूर हटे और जो पॉजिटिविटी की चीजें हैं उसकी तरफ आए। सिंपल सी बात है कि यू कैन नॉट स्टॉप टाइम एंड टेक्नोलॉजी। सिंपल सी बात, अगर आप एक पे बैन लगा देंगे तो 50 और हरबे निकल आएंगे। तो मैं समझता हूँ इसके लिए जरूरी है कि हमें समझना चाहिए कि हमारे बच्चों की नीड्स क्या हैं, वो क्यों ये देखते हैं। इसमें थोड़ा सा जो मैं चाहूंगा साइबर पेरेंटिंग का जिक्र करना चाहिए। हमें वालिदैन देखें कि हमारे बच्चे इस काम पे कितना टाइम लगा रहे हैं, उनको इंसेंटिव दें। उनको इंसेंटिव ये दें कि अच्छा भाई आप ये पढ़ाई कर लें, ये कलाम पाक पढ़ लें, नमाज पढ़ लें, तो हम आपको 1 घंटा अलाउ कर देंगे। और आखिर ये पबजी है क्या? नई नस्ल पर इसके क्या असरात मुरत्तब हो रहे हैं, जानते हैं साथी एंकर फवाद जैदी की ज़बान। अरे ये मैं कहाँ आ गया? ये कौन सी दुनिया है? ओहो, यकीनन ये प्लेयर अननोन्स बैटल ग्राउंड यानी पबजी है। 100 खिलाड़ी अपने फ़ोन के ज़रिए इस ख़याली जजीरे में आमने सामने होते हैं। काम है असलहा ढूंढकर दूसरे को ठिकाने लगाना। ये गेम चंद साल पहले एक जापानी फिल्म के ऊपर बना जिसमें चंद बच्चों को मौत तक आपस में लड़ते दिखाया गया है। यहाँ भी लड़ाई में जो जीता वही सिकंदर। तुम उस तरफ से लोगों को निशाना बनाओ, मैं ये साइड संभालता हूँ। ठीक है। अपनी टीम से बात करना इस गेम को मजेदार बनाता है। फिर जबरदस्त ग्राफिक्स वाला ये गेम मोबाइल पर कहीं से भी खेला जा सकता है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में करोड़ों नौजवान कम से कम 1 घंटा ये वर्चुअल लड़ाई लड़ते हैं। आपने देखा कि मैं कैसे गोलियों से बचा। बच्चों के लिए ये एक नशा बन चुका है। वो ऐसे खो जाते हैं कि पढ़ाई छोड़-छाड़ बाथरूम या कमरा बंद करके इसे खेलने से बाज नहीं आते। कोई मना करे तो तूफान मचा देते हैं। लेकिन बात यहीं तक महदूद नहीं, ये गेम बच्चों के जहन बदल रहा है। इस हद तक वो खेल खेलते खेलते अपनी जान पर खेल जाते हैं और जाहिर है
حقیقی زندگی میں کوئی سیکنڈ چانس نہیں۔ اور سائبر ایکسپرٹ فریحہ عزیز کا کہنا ہے کہ والدین طے کریں کہ بچوں کے لیے کیا بہتر ہے۔ پب جی پر پابندی کے بعد بچے دوسرے خطرناک گیم کی طرف بھی جا سکتے ہیں۔ ساری اور ایسی گیمز موجود ہیں، پب جی تو ایک نظر میں آ گئی۔ سوسائڈ کو ایٹریبیوٹ کیا جا رہا ہے، کیا یہ انہوں نے کسی ایکسپرٹس کے ذریعے اس نتیجے پہ پہنچے ہیں؟ کہہ دیتے ہیں مینٹل ہیلتھ کا ایشو ہے، لوگوں کے پاس ذرائع ہیں، لوگ وی پی این پراکسیز کے ذریعے ان تک رسائی حاصل کرتے تھے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جن کے پاس تھوڑے زیادہ ٹیکنالوجی ٹولز ہیں وہ پھر بھی کر لیں گے، اور جن کے پاس نہیں ہے وہ نہیں کر پائیں گے، اور گیمز کی طرف چلے جائیں گے، ہو سکتا ہے کہ وہ اور بھی وائلنٹ ہو۔ اب ہاؤس ہولڈ لیول پہ یہ ڈسیشن میکنگ ہونے دیں۔ اس کی ویسے بھی گیم کی ایج ریٹنگ ہے، کون سی ایپ کس مدت کے لیے وہ ڈیوائس پہ آپ اس کو اپنے بچوں کو ایکسیس دینا چاہتے ہیں، نہیں دینا چاہتے، تو پھر یہ انفورسمنٹ تو آپ نے خود بھی کرنی ہے نا۔ ہر چیز تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ اور کوئی ہمارے لیے کر دے۔ آپ کی پاپولیشن، آپ کے لوگ اور یوزرز وہی محروم ہوتے ہیں پلیٹ فارم سے، باقی دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پی ٹی اے کی کوئی اس طرح سے چیز بند کر دینے سے معاشرے میں یا لوگوں کو جو مسائل ہیں ان کا تو کوئی حل نہیں نکلے گا۔ پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ نے 100 نصابی کتابوں کی اشاعت اور فروخت پر پابندی لگا دی۔ اسکولوں میں پڑھائی جانے والی ان کتابوں میں شامل مواد اسلامی تعلیمات اور مشرع پاکستان کے بارے میں معلومات کے منافی قرار دیا گیا ہے۔ لاہور سے محمد علی جڑ کی رپورٹ میں دیکھیے۔ نجی تعلیمی اداروں کی نالائکی، صحابہ کرام کی شان میں گستاخی اور غیر اخلاقی مواد شامل نصاب، بانی پاکستان اور علامہ اقبال کی تاریخ پیدائش کا اندراج بھی غلط۔ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ ایکشن میں آ گیا، 100 نصابی کتب پر پابندی لگا دی۔ پنجاب کیریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ نے ناقابل معافی غلطیوں کی بنا پر 31 پبلشرز کی کتابوں کی اشاعت اور فروخت پر پابندی لگا دی ہے۔ جن کتابوں پر پابندی لگائی گئی ان میں قائد اعظم اور علامہ اقبال کی تاریخ پیدائش تک غلط درج ہے۔ دنیا کے نقشے میں آزاد کشمیر کو بھارت کا حصہ دکھایا گیا۔ حد تو یہ ہے کہ ایک کتاب میں مہاتما گاندھی کے بیان کو اقوال زرعی کے طور پر شامل کیا گیا ہے۔ ٹیکسٹ بک بورڈ کے مطابق اب کوئی بھی نجی اسکول منظوری کے بغیر کتاب شامل نصاب نہیں کر سکے گا۔ کتابوں کی منظوری کے لیے فیس بھی ادا کرنا پڑے گی۔ محمد علی سما، لاہور۔ ایم ڈی پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ رائے منصور ناصر نے انکشاف کیا ہے کہ بھارت نواز لابیوں نے ہمارے اسکولوں میں بچوں کو پڑھائی جانے والی کتابوں میں تاریخی حقائق کو مسخ کر کے پیش کیا۔ وہ سما سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے۔ 10,000 کتاب ہے جو مختلف پرائیویٹ اسکول مختلف کلاسز کے لیے میٹرک تک جو ہے وہ پڑھا رہے ہیں۔ اسلام کے خلاف کوئی بات نہیں ہو سکتی، پاکستان کے خلاف، پاکستان کی سلامتی، دفاع، سالمیت، اس کے خلاف کوئی بات نہیں لکھی جا سکتی۔ امن عامہ کے خلاف اگر کوئی چیز ایسی ہوتی ہے جس سے لا اینڈ آرڈر سچویشن پیدا ہوتی ہے، اخلاقیات کے خلاف آپ کوئی بات نہیں لکھ سکتے۔ کوئی ایسی بات جو امتحان پہ اثر انداز ہوتی ہو، یہ چھوٹی چھوٹی گائیڈیں، خلاصے بہت شارٹ کٹ سے عجیب و غریب بنائے ہوتے ہیں۔ یہ 5 ہماری وہ شرطیں ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی ایک بھی چیز ہوگی تو وہ کتاب نہیں چھپ سکے گی۔ 10,000 میں سے سو فار ہم صرف 500 کتابیں پڑھ سکے ہیں، اور ان 500 میں سے 100 کتابیں غلط نکل آئی ہیں جو اس پہ پورا اترتی ہیں۔ دیر فور ہم نے یہ 100 کتاب آج اس کو بین کر دی ہے۔ ان کو ہم نے آرڈر دیا ہے اس ایکٹ کے تحت کہ آپ 7 دن کے اندر اس کا سارا سٹاک جو ہے وہ وہاں سے اٹھائیں گے۔ یہ کسی اسکول میں چل نہیں سکتی، چھپ نہیں سکتی، بک نہیں سکتی، پڑھائی نہیں جا سکتی۔ اگر یہ اس پر عمل درآمد 7 ورکنگ ڈیز کے اندر نہیں کرتے تو پھر اس کے بعد اسی ایکٹ میں لکھا ہوا ہے کہ ہم ایف آئی آر کرائیں گے، جس میں 2 سال ان کو جیل ہو سکتی ہے، یہ بلیک لسٹ ہو سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی سزا ہو سکتی ہے۔ قائد اعظم کی ڈیٹ آف برتھ غلط، اس کے بعد علامہ اقبال کی ڈیٹ آف برتھ غلط۔ صحابہ کرام کے بارے میں مطلب توہین صحابہ جسے کہتے ہیں باقاعدہ طور پر ان کتابوں کے اندر درج ہے۔ ہمارا جو آزاد کشمیر ہے اس کو انڈیا کا حصہ دکھا دیا کہ لوکل کا حال بہت اچھا ہے۔ ان کے پاس تو اچھے رائٹر ہونے چاہیے، اچھے پروف ریڈر ہونے چاہیے، اور ایک ایک صفحہ، ایک ایک ورڈ پہ ان کی نظر ہونی چاہیے۔ یہ کیسے ہوگا کہ پورا آزاد کشمیر آپ انڈیا کے نقشے میں شو کر دیں؟ یہ بالکل جسے کہتے ہیں نا کہ ہندوستان نواز لابی ہیں پاکستان۔ یہ تو بڑی سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت ساری کہانی چل رہی ہے، جو کہ ہم نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ۔ خواہ ہماری کتاب ہے، خواہ پرائیویٹ ہے، خواہ بڑی پارٹی ہے، خواہ چھوٹی پارٹی ہے، یہ جو 5 میں نے پیرامیٹر بنائے ہیں اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں۔ ہمیں ساری کی ساری بین کرنی پڑے ہم تب بھی کریں گے۔ سرونگ اسکولز ایسوسی ایشن پاکستان کے صدر میاں رضا الرحمان نے نصابی کتب میں غلطیوں کی بھرمار کی نشاندہی اور ایسی کتابوں پر پابندی کو پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کا جرأت مندانہ اقدام قرار دے دیا۔
पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने बड़ा जरूरतमंदी से बड़ा ऐसा इकदाम किया है। हम इस पे मुबारकबाद देते हैं उनके मैनेजिंग डायरेक्टर साहब को और उनकी पूरी टीम को भी, और हम उनसे गुजारिश करते हैं कि इसके अलावा जो उनके पास तकरीबन 10,000 से ज़ायद बुक्स और मौजूद हैं जिसको रिव्यू करना है, उसके ऊपर भी जल्द से जल्द रिव्यू किया जाए ताकि इसमें कोई भी एंटी पाकिस्तान या एंटी इस्लाम मवाद है तो उसको फौरी तौर पे इससे निकाला जाए। जिन बड़े पब्लिशर्स के बारे में ये एक्शन लिया गया है उनको चाहिए कि वो अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को इम्प्रूव करें, बेहतर करें। वो अरबों रुपया पाकिस्तान से रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं लेकिन वो पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं करते हैं। पाकिस्तान से मोहब्बत इसी सूरत में उनकी वाज़े होगी जब वो पाकिस्तान से मोहब्बत करना बच्चों को किताबों के अंदर सिखाएंगे। पेशावर के इलाके मतनी में गुज़श्ता रात 3 नौजवानों को कत्ल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक नौजवान बाजार से सौदा लेने गए, वापसी पर मुलजिमान ने फायरिंग कर दी। अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे सज्जाद हैदर से। सज्जाद, क्यों कत्ल किया गया? पुलिस का कोई मौक़िफ़ सामने आया इस पर? जी बिल्कुल, गुज़श्ता रात का ये वाक़या है पेशावर में जो है पेश आया था। मतनी का इलाका है। बताया जाता है 3 दोस्त थे जो आपस में एक ही बाइक पे जो है सौदे के लिए निकले हुए थे। जो वापसी पे जो टॉस लगाए हुए दुश्मन बैठे थे तो उन्होंने उस पर फायरिंग की। तो तीनों फायरिंग के नतीजे में जो भाग हो गए, जिसके बाद जो है पुलिस ने जो है वो लाशें पोस्टमार्टम के लिए रवाना कर दी थी। और इसके बाद है इलाका मसीनों का यही कहना है कि यहाँ पर जो है ऐसे वाक़यात होते रहते और पुलिस की जानिब से कोई एक्शन नहीं लिया जाता, जिसके बाद जो है पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके इलाके में कार्रवाई जो है शुरू कर दी है। अपडेट्स के लिए शुक्रिया सज्जाद। कराची के इलाके सुरजानी भैंस कॉलोनी के 3 बाड़ों में डकैती की वारदात। मुल्जिमान ने व्यापारियों और खरीदारों से 40 लाख रुपए लूट लिए। सिक्योरिटी गार्ड और डाकुओं में फायरिंग से एक जानवर भी हलाक हुआ। अहमद रहमान की रिपोर्ट देखिए। सुरजानी भैंस कॉलोनी में गुज़िश्ता रोज 12 डकैतों ने धावा बोला। 3 बाड़ों में मौजूद व्यापारियों और खरीदारों से 40 लाख रुपए और मोबाइल फोन्स लूट लिए। भैंस कॉलोनी में सिक्योरिटी गार्ड और मुल्जिमों में फायरिंग का तबादला हुआ जिसमें कुर्बानी का जानवर हलाक हो गया। मुल्जिमान कौन सा असला लेकर आए, सिक्योरिटी इंचार्ज सुल्तान ने सब बता दिया। कलाशनें थी, रिपीटर थे और 7mm की भी थी और पिस्टलें भी थी। हमने आगे यहाँ से कोने से फायर मारे तो इस बाड़े में से बंदे निकले। उन्होंने हमारे पर फायर मारे जो जानवर को लगा। तकरीबन सर 40 से 42 लाख रुपए लगे गए और एक जानवर जाया हुआ है। व्यापारियों का कहना है भैंस कॉलोनी में मवेशी मंडी भी कायम की गई है जिसकी वजह से लोगों का रश भी है। पुलिस की एक चौकी कायम थी लेकिन इसे भी बंद कर दिया गया जिसकी वजह से वारदातों में इजाफा हो रहा है। कैमरामैन सनाउल्लाह के साथ अहमद रहमान खान, समा, कराची। और अब गुजरांवाला का रुख करें जहां गुजरांवाला पुलिस ने मासूम बच्चियों को ज्यादती का निशाना बनाने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। इसी पर मोहसिन खालिद की रिपोर्ट देखते हैं। मासूम बच्चियों की जिंदगियों से खेलने वाला दरिंदा पकड़ा गया। मुलजिम हसनैन मुख्तलिफ इलाकों में किराए पर मकान लेता और छोटी बच्चियों को ज्यादती का निशाना बनाता था। बच्चियों को दूर करके उनको ये कोई टिकट टाफी का बहाना और कोई पैसों का लालच देकर उनको बदला के कहीं दूसरी जगह पे ले जाता था तो अपनी अवस्था निशाना बनाता था। केसेस सामने आए उसमें तकरीबन 4 केसेस का पता चला जिनके इन 4 केसेस में इसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। कुछ हमारे केस हैं वो एक शोपुरा के केस। मुलजिम के खिलाफ मुरीद के में 1 और गुजरांवाला में ज्यादती के 3 मुकदमात दर्ज हैं। 21 साला मुलजिम ने तफ्तीश के दौरान अपने जराइम का एतराफ भी कर लिया। सब ना पहला वकूआ 2.5 साल की बच्ची है उसे चुगल कलोनी थाने में फड़िया गया। उस तो बाद 1.5 साल अंदर रहा वा, मदइया ने माफ़ी दे दी सी, मैं बाहर आ गया। बागबानपुरा पुलिस के मुताबिक मुलजिम को आज रिमांड के लिए अदालत पेश किया जाएगा। मोहसिन खालिद, समा, गुजरांवाला। और अब जिक्र करते हैं कराची के दरीना मसले का। शहर कायद में तवील लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। शहरी रोजाना 8 से 10 घंटे बिजली की बंदिश से परेशान हैं। बिजली जाने से कई इलाकों में पानी का बहरान भी शुरू हो गया। इसी पर बात करेंगे समा के नुमाइंदे अशरफ खान से। अशरफ, बताइएगा, हुकूमत ने नोटिस भी लिया, कई दफ़ा एहतजाज भी हुआ कि इलेक्ट्रिक ने लोड शेडिंग ना करने के दावे भी किए, लेकिन ये ऊँट किस करवट बैठेगा?
जी अगर देखा जाए कि इलेक्ट्रिक का जो फंड ऑयल भी मिल गया है, इजाफी बिजली भी मिल गई है, लेकिन जो लोड शेडिंग का मामला है वो ताहाल हल नहीं हुआ है। और अगर देखा जाए कराची के 40% इलाका जो औरंगी, कोरंगी, लांडी, मलिर, शाह फैसल, ये इलाके वो हैं जो इनको कहा जा रहा है कि यहाँ लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे किया जा रहा है एक दिन में। और इसके अलावा जो लोड शेडिंग से मुस्तस्ना इलाके हैं जिसमें नौरानाबाद है, नाजाबाद है, गुलशन है और गुलिस्तान जौहर है, PCHS है और ये शहर फैसल के कुछ इलाके हैं, वहाँ पे जो है 1-1 घंटे की 2 से 3 बार लोड शेडिंग का दौरानिया चल रहा है। और यहाँ पे कहा जा रहा है कुछ इलाके हैं जिनका जो शिकायत भी आई है कि वहाँ जो जहांगीराबाद रोड है उसके अतराफ भी 4-4 घंटे की एक साथ लोड शेडिंग की जा रही है जिसकी शिकायत आ रही है। और जिसके अलावा जो है किमाड़ी है, सिकंदराबाद है, श्री जीना कॉलोनी में भी लोड शेडिंग जारी है। और यहाँ पे शिकायत करने के बावजूद वो उनका ये कहना है कि अब गैर एलानिया लोड शेडिंग से नहीं हो रही कि इलेक्ट्रिक के करीब एलानिया लोड शेडिंग यानी मैसेज करके लोड शेडिंग की जा रही है। ठीक है अशरफ, साथ रहिएगा, अगली खबर भी हम इसी पर आपसे अपडेट्स भी हासिल करेंगे कि इलेक्ट्रिक ने लांढी में जेर ज़मीन कुंडा नेटवर्क सिस्टम पकड़ा है। अशरफ बताइएगा, बिजली की चोरी किसको फराहम की जा रही थी, क्या बता रहे हैं यहाँ पे जरा? जी यहाँ पे एक खुफिया इत्तलात है कि इलेक्ट्रिक ने जो है पुलिस के साथ जाके छापा मारा है कि लांडी के इलाका है खुरमाबाद, वहाँ जेर जमीन कुंडा नेटवर्क सिस्टम पर छापा मारा है। और भरपूर कार्रवाई के जरिए जो 12 कैटल फार्म को बिजली जो फराहम की जा रही थी, बिजली चोरी की जा रही थी, खतरनाक कुंडे के हादसा का सबब बन सकते हैं, तर्जुमान के इलेक्ट्रिक का भी ये कहना है। और यहाँ पे जो जेर जमीन जो तार लेके जाती है, जब बारिश होती है तो वहाँ पानी भी जमा हो सकता है, तो ये इंतहाई खतरनाक हो सकता है। और यहाँ पे जो कैटल फार्म है क्योंकि बकरे करीब है, उसके लिए कैटल फार्म के लिए बिजली जो है चोरी करके वहाँ बिजली फराहम की जा रही है। खतरनाक ये अमल था। अपडेट्स के लिए बेहद शुक्रिया अशरफ। कराची वालों की बात करते हैं जिन्हें ना बिजली मिल रही है ना पीने का साफ पानी। मेयर कराची वसीम अख्तर ने समा के प्रोग्राम नया दिन में कहा कि इलेक्ट्रिक गुज़श्ता 15 साल से काम कर रहा है, करंट लगने से अब तक इतनी अमवात हुई हैं, हुकूमत ने इस इदारे के खिलाफ कोई संजीदा कार्रवाई नहीं की। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। बड़े अरसे से कराची का कोई भी मसला हल नहीं हो रहा, सिर्फ इलेक्ट्रिक नहीं, पानी का मसला हल नहीं हुआ है, गंदा पानी पी रहे हैं लोग। सोर्स के कराची के इश्यूज रिजॉल्व नहीं होते, चाहे वो के इलेक्ट्रिक हो। के इलेक्ट्रिक 15 साल से काम कर रहा है, किसी ने सीरियस लिया है उसको कि कराची में इतनी अमवात हो गई हैं, बिजली आती नहीं है, बिजली नहीं आने की वजह से पानी नहीं मिलता लोगों को। किसी ने सीरियसली कोई बैठा है, कोई साहिब इक़्तिदार, कोई भी, कि सीरियसली इसको रिजॉल्व किया जाए के इलेक्ट्रिक के इशू को और दीगर इशूज़ को। जो इशूज़ हैं कराची के, वो एक अम्ब्रेला के नीचे नहीं है, कराची डिवाइड कर दिया गया है। कराची का 12% है मेरे पास, बाकी सिंध गवर्नमेंट के पास है। कराची में गंदगी, गलासत और कचरे के ढेर। सिंध हाई कोर्ट के जज जस्टिस खादिम हुसैन ने रिमार्क्स दिए कि कराची की हालत देखकर दिल खून के आंसू रो रहा है। सेक्रेटरी बल्दियात सिंध को फौरी तलब कर लिया गया है। तो आपको बता चलें, कराची में गंदगी, गलासत और कचरे के ढेर। सिंध हाई कोर्ट के जज जस्टिस खादिम हुसैन ने रिमार्क्स दिए कि कराची की हालत देखकर दिल खून के आंसू रो रहा है। सेक्रेटरी बल्दियात सिंध को भी फौरी तलब कर लिया गया है। सिंध में कोरोना वायरस ने जहां लोगों की जिंदगी मफलूज कर दी है, वहीं 4 माह से घर बैठे शहरी अपनी सेहत के लिए काफ़ी फिक्रमंद थे। अब महकमा दाखिला ने नोटिस जारी किया तो फौरन वर्जिश के लिए पार्क पहुंच गए। यासिर हुसैन की रिपोर्ट। कराची समेत सिंध भर में कोरोना वायरस से फैलाव को रोकने के लिए जहां लॉकडाउन हुआ, वहीं पार्क के साथ साथ दीगर सरगर्मियों पर भी पाबंदी आयद कर दी गई ताकि सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जा सके। लेकिन अब इंतजार का वक्त हुआ खत्म। महकमा दाखिला सिंध ने इजाजतनामा जारी किया तो सेहत की फिक्र में बैठे शहरी फौरी वर्जिश और वॉक के लिए पार्क्स जा पहुंचे। शहरी कहते हैं 4 महीनों से जायद के अरसे में सेहत पे काफी मनफी असरात पड़े। खुशी की लहर लोगों के अंदर दौड़ गई है और ये एक सेहतमंद एक्टिविटी है। खवातीन भी आती हैं, बच्चे भी आते हैं, बुजुर्ग भी आते हैं। थ्रो बॉल खेल लेते हैं, कभी ऐसे झूलों के ऊपर कुछ ऐसी एक्टिविटीज कर लेते हैं। तो एक अच्छा रूटीन हो गया था, लेकिन फिर बंद हो गए थे तो ऐसे वो खराब हो गया था, तो इसलिए हमें खुशी होती है कि खुल गए, तो हम इसलिए पार्क्स तो खोल दिए गए, लेकिन गेमिंग जोन और अम्यूजमेंट पार्क्स पर ताहाल पाबंदी बरकरार है। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ यासिर हुसैन, समा, कराची। लाहौर में स्टेज अदाकारों का अनोखा एहतजाज। फनकारों ने सीने पर थिएटर खोल दो के नारे लिखकर अपने मुतालिबात रिकॉर्ड करवाए। लाहौर से मोहम्मद कुर्बान की रिपोर्ट देखिए।
غربت یا حکومت کو متوجہ کرنے کا انوکھا طریقہ، سٹیج اداکار قمیضیں اتار کر احتجاج کرنے پہنچ گئے، سینوں پر کھولو کھولو تھیٹر کھولو کا نعرہ بھی درج کرا لیا۔ فنکاروں نے مطالبہ کیا کہ حکومت 5 ماہ سے بند تھیٹر SOPs کے تحت کھولنے کی اجازت دے۔ مظاہرین نے کہا کہ کام نہ ملنے کے باعث ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں، اب تو گھر کا سامان بیچ کر 2 وقت کی روٹی پوری کرنے کی نوبت آ گئی ہے۔ ہمیں رات کو نیند نہیں آتی کیونکہ بچوں نے صبح ناشتہ لینا ہوتا ہے، ہم صبح اٹھ کے سوچتے ہیں کہ ان کو کہاں سے لا کے دیں۔ 342 ممبر بیٹھ سکتے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس میں، تو ہمارے تھیٹر میں اگر 250 بیٹھ جائے تو ہم سب کا رزق چل سکتا ہے۔ فنکاروں کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت دیگر حکام کو متعدد بار خط لکھے لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ کیمرہ مین سعد نوید کے ساتھ محمد قربان، سما، لاہور۔ براہ راست آپ کو لے چلیں گے، وزیر قانون فاروق نصیر قومی اسمبلی میں اس وقت اظہار خیال کر رہے ہیں۔ کا اجلاس اس وقت جاری ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے وزیر قانون فاروق نسیم قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا قومی اسمبلی کا اجلاس جاری تھا جس میں گرما گرم بحث ہوئی کلبھوشن یادیو اور دیگر معاملات پر۔ اس وقت بھی قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے۔ جنوبی وزیرستان کے 11 سالہ طالب علم دانیال محسود کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کر لیا گیا۔ جنوبی وزیرستان کے 11 سالہ دانیال محسود نے 1 منٹ میں 78 بار ہیلی کاپٹر سپین کر کے ورلڈ ریکارڈ توڑا۔ عالمی ریکارڈ یافتہ ٹویٹر عرفان محسود کا کہنا ہے کہ دانیال جیسے شاگردوں کی حوصلہ افزائی پر توجہ ہے۔ کوئٹہ کا رخ کریں جہاں 200 سال قدیم گرودوارہ 73 سال بعد دوبارہ سکھ برادری کے حوالے کر دیا گیا۔ نور العارفین کی رپورٹ دیکھیے۔ شہر کے وسط مسجد روڈ پر واقع گرو سنگھ سبھا گردوارے کی عمارت کو قیام پاکستان کے بعض سکھوں کی نقل مکانی کے باعث اسکول میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ بلوچستان حکومت نے 73 سال کے طویل عرصے بعد قدیم عبادت گاہ کو دوبارہ بحال کر کے سکھ برادری کے حوالے کر دیا۔ سکھ کمیونٹی کے لیے میں کہتا ہوں کہ ایک کرشمہ ہو گیا حکومت پاکستان کی طرف سے کہ کوئٹہ جیسے شہر میں بھی گردوارہ گورنمنٹ نے کھولا اور یہ بہت بڑی ہم پر مہربانی کی گئی۔ کوئٹہ میں آباد 2000 سکھ خاندانوں کو عبادت گاہوں کی کمی کا سامنا تھا۔ آج یہ 73 سال کے بعد جب ہمیں ملا ہے تو ہم بہت ہی زیادہ دلی سکون محسوس کرتے ہیں۔ گردوارے کی بحالی کے بعد نہ صرف کوئٹہ بلکہ بلوچستان کے مختلف شہروں سے سکھ مذہب کے لوگ یہاں آ کر عبادت کرتے ہیں۔ بلوچستان کی سکھ کمیونٹی نے گردوارے کی بحالی پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے اس اقدام کو پاکستان میں مذہبی ہم آہنگی کی بہترین مثال قرار دیا ہے۔ کیمرہ مین شہزاد انور کے ساتھ نور العارفین، ساما، کوئٹہ۔ ایک بار پھر سے آپ کو لیے چلیں گے قومی اسمبلی جس کا اجلاس جاری ہے اور وزیر قانون فاروق نسیم اس وقت اظہار خیال کر رہے ہیں۔ تو فیڈرل گورنمنٹ اپنی دانست میں اس وقت فیصلہ صحیح ہوگا، ہم اس پہ نہیں جا رہے ہیں۔ بعد میں وہ فیصلہ اگر ICJ نے اپنی دانست میں سمجھا کہ وہ درست نہیں تھا وہ بات دوسری ہے۔ اس وقت کی فیڈرل گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ کاؤنسلر ایکسیس اس آدمی کو نہیں دینی چاہیے کیونکہ یہ اسپائی ہے، بیکاز ہی از گلٹی آف ایسپیوناج، اور یہ ریزن تھا۔ اچھا یہ وہ وقت تھا شاید اگر اس وقت فیڈرل گورنمنٹ بھانپ جاتی، لیکن اگین میں بلیم گیم نہیں کر رہا کیونکہ نو ون ہیز دا کرسٹل بال، ایسا نہیں ہے کہ سب کو الہامی علم ہے، کہ اس وقت اگر پاکستان جو ہے ایک ریزرویشن دیتا، آپشنل پروٹوکول سے نکل جاتا اور ICJ کا جورسڈکشن بارڈ کر دیتا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ لیکن اس وقت کی فیڈرل گورنمنٹ کا یہ فیصلہ تھا اور صحیح فیصلہ تھا، مطلب وہ ایک ڈسکریشن انہوں نے اپنا ایکسرسائز کیا۔ دوسری ڈیٹ سر جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے 8 مئی 2017۔ 8 مئی 2017 وہ ڈیٹ ہے جب انڈیا یعنی ہندوستان جو ہے وہ ICJ میں کیس فائل کرتا ہے۔ یعنی ہم نے یہ اس وقت نہیں بھانپا، اور ٹھیک ہے ان کی غلطی نہیں ہے، لیکن جب انہوں نے نہیں بھانپا، انہوں نے جب یہ کیس فائل کر دیا، دیٹ از دا کٹ آف ڈیٹ۔ اس کے بعد ہم جو ریزرویشن تھا یہ بھی مجبور تھے، جو گورنمنٹ تھی اس وقت کی، اور پاکستان جو ہے
وہ آئی سی جے کے جورسڈکشن سے باہر نہیں آ سکتا تھا. اس وقت تو یہ گورنمنٹ نہیں تھی. اچھا اس کے بعد سٹے اپلیکیشن ان کی چلتی ہے. سٹے اپلیکیشن میں ان کو سٹے ملتا ہے. اس کے بعد مزید ٹائم آتا ہے اور فائنل آرگیومنٹس کے وقت. اور فائنل آرگیومنٹس اس وقت ہوتے ہیں جب تمام سوال جواب ہو چکے ہوتے ہیں. آئی سی جے کا پروسیجر سر ایسا ہے کہ ان ایڈوانس آپ کو سال بھر پہلے اس کا سوال جواب ریجوائنڈر ایفیڈیوٹ ساری چیزیں فائل کرنی پڑتی ہیں. تو ان پلیڈنگز پہ جب کیس آرگیو ہوتا ہے تو آئی سی جے یہ فیصلہ کرتی ہے کہ نہیں آپ نے اس کو کونسلر ایکسیس دینی تھی. نمبر 1. سیکنڈلی آئی سی جے یہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جو انڈیا کا جو پریئر تھی کہ اس آدمی کو چھوڑ دیا جائے اور اکوٹ کر دیا جائے تو وہ پریئر تو ہم گرانٹ نہیں کریں گے. لیکن پاکستان پر ایک آبلیگیشن ڈالی آئی سی جے نے. اور یہ سر یہ ججمنٹ میں لایا ہوں اور اس کے لمبا چوڑا ججمنٹ ہے لیکن دوست ہمارے سارے بیٹھے ہیں. اگر اس کا پیراز 144 145 146 147 اور 148 یعنی 144 سے 148 تک اگر اس کا تھوڑا سا مطالعہ کریں تو اس کے اندر آئی سی جے نے پاکستان پر ایک آبلیگیشن رائج کی. اور وہ آبلیگیشن یہ تھی کہ پاکستان جو ہے وہ افیکٹو ریویو اور ریکنسیڈریشن کے لیے قانون بنائے. یہ لکھا ہوا ہے اس کے اندر. اور نہ صرف یہ کہا گیا بلکہ اس کے اندر کیونکہ بعد میں ایک پٹیشن بھی فائل کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی ہے تو میں اس کا بھی اس کو ریپ اپ کروں. یہ پیرا 145 میں اس ججمنٹ پہ یہ لکھا ہے کہ پاکستان کا جو یہ obligation ہے for effective review and reconsideration وہ ہے obligation with regard to the result. یعنی آپ effective review اور reconsideration کریں گے. سر نتیجتاً جو اس کی لینگویج تھی آئی سی جے کے ججمنٹ کی لینگویج تھی اس لینگویج کے عین مطابق یہ آرڈیننس جو ہے فریم کیا گیا, اس کو پاس کیا گیا یا پروملگیٹ کیا گیا. اور بائی دا وے این آر او وہ چیز ہوتی ہے جیسے جنرل مشرف نے این آر او نکالا تھا کہ انہوں نے معاف کر دی تھی, سزائیں معاف کر دی تھیں, جو پینڈنگ پروسیڈنگز تھی وہ ختم کر دی تھیں. یہاں کسی قسم کی کوئی سزا نہ معاف کی گئی ہے نہ کوئی پینڈنگ پروسیڈنگ کوئی ختم کی گئی ہے. اچھا سر اگر یہ آپ نہیں کرتے, سپوزنگ جیسے ایکچولی میرا اتنا احترام کا ان سے رشتہ ہے خواجہ آصف سے, ان کو پتہ ہے, انہوں نے ایک بات کی صرف آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں سر کہ اگر یہ نہیں کرتے جیسے آپ نے فرمایا نا باہر سے ڈکٹیشن لے رہے ہیں. سر آئی سی جے نے جب فیصلہ ایک دے دیا اور آپ ایک رسپانسبل سٹیزن ہیں, اسٹیٹ ہیں اس دنیا کے, آپ ایک رسپانسبل اسٹیٹ ہیں. اب آپ کے پاس دو راستے تھے اور دس از واٹ انڈیا وانٹیڈ کہ ہم اس کو نہ مانیں اور وہ یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل میں جا کے ہمارے خلاف ہر طرح کا ریزولوشن پاس کروا دیں, سینکشن لگوا دیں. اور یہ ان کی جو خواہش ہے کہ یہ پاکستان ایک روک سٹیٹ ہے خدا نخواستہ, اور پاکستان ایک رسپانسبل سٹیٹ ہے. ہمیں آئی سی جے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے فیصلوں کی ہر طرح سے تعظیم کرنی ہے ایز اے کمیٹی آف نیشنز. یہ آپ کو سارا کانسیپٹ مجھ سے زیادہ پتہ ہے سر. اب سر ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم یہ آرڈیننس نہیں لاتے تو یہ سیکیورٹی کونسل میں آرٹیکل 94 ہے یو این چارٹر کا, وہ آپ دیکھ لیں. ساتھ ساتھ آرٹیکل 60 ہے آئی سی جے اسٹیچوٹ کا, وہ ایک اپرچونٹی تھی انڈیا کی جانے کی. اور اس آرڈیننس کے کرنے کے بعد انڈیا کے وہ ہاتھ ہم نے کاٹ دیے وتھ فائنلٹی. تو یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں, میں نے ایک آدھ جگہ یہ ضرور کہا کہ سر بہت سی چیزوں میں ہم سیاست کر لیں, یہاں بڑے سینسٹیو سیکیورٹی ایشوز ہیں پاکستان کے اور پاکستان نے یہ بہت رسپانسبلی یہ کام کیا ہے. اب دو چیزیں جو سامنے آتی ہیں, ایک تو یہ آتی ہے کہ جی آپ نے اس کا آرڈیننس کیوں بنایا, آپ نے ہمیں بتایا کیوں نہیں, اور آپ نے اس کا ایکٹ آف پارلیمنٹ کیوں نہیں کیا, اور آرڈیننس بنانے سے پہلے آپ نے ہمیں بتایا کیوں نہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ سر آرڈیننس کا جو پرنسپل ہے دیٹ از امبیڈڈ ان آرٹیکل 89 آف دا کانسٹیٹیوشن,
اور اس پہ ایک نہیں سینکڑوں درجن ججمنٹس ہیں سپریم کورٹ کے، ہائی کورٹس کے، اور اس میں اس طرح کی بات ہے کہ اگر پارلیمان سیشن میں نہیں ہے تو آپ آرڈیننس پروملگیٹ کر سکتے ہیں، گورنر کر سکتا ہے، پریزیڈنٹ کر سکتا ہے. اور یہ کہیں نہیں لکھا کہ آرڈیننس کو پاس کرنے سے پہلے فیڈرل گورنمنٹ کو یا صدر کو یا پرائم منسٹر کو پہلے اپوزیشن کو یا دوسرے جو ہمارے اسٹیک ہولڈرز ہیں پارلیمان میں ان کو کانفیڈنس میں لینے کی ضرورت ہے. دیکھیے میں سر 2012 سے سینیٹر ہوں، 2 حکومتیں میں نے دیکھیں، پیپلز پارٹی کی، بھائی ہیں ہمارے، بہنیں ہیں ہماری، PMLN بھی لائک وائز، گریٹ رسپیکٹ فار بوتھ آف دیم. تو یہ بھی جب آرڈیننس لاتے تھے تو یہ سر اپوزیشن سے کنسلٹ نہیں کرتے تھے کیونکہ یہ ریکوائرمنٹ نہیں ہے. دوسری بات یہ پروملگیٹ تو ہوا اور گزٹ ہوا 21 مئی 2020 کو، اور جب گزٹ ہو جائے تو سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہتی ہے کہ دس از اے نوٹس ٹو دا پبلک ایٹ لارج. تو یہ کوئی کسی نے تکیے کے نیچے یا اپنے سرانے رکھ کے نہیں اس کو بنایا، بلکہ گزٹ کیا. جو گزٹ ہونے کی ریکوائرمنٹ ہے وہ جنرل کلازز ایکٹ میں لکھی ہوئی ہے، اور اس کے حساب سے یہ آرڈیننس بنا. ICJ کی جو ریکوائرمنٹس تھیں کہ افیکٹو ریویو اور ریکنسیڈریشن آپ دیں اس آدمی کو. سزا ختم ICJ نے نہیں کی، اس آرڈیننس نے کلبھوشن کی سزا ختم نہیں کی. اگر سزا ختم ہوتی تو سر میں آپ کے ساتھ وہاں کھڑا ہو کے پروٹیسٹ کر رہا ہوتا. سزا ختم نہیں ہوئی. تو یہ تو بنیادی طور پہ یہ NRO تو ہے نہیں. یہ ثابت یہ کرتا ہے کہ پاکستان ایک رسپانسبل اسٹیٹ ہے. پاکستان انٹرنیشنل جو اس کی آبلیگیشنز ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے ہر طرح سے ہر کوشش کرے گا. اور انڈیا کے دیکھیے انڈیا نے تو یہ تیاری کر لی ہوگی کہ ذرا سا یہ ادھر ادھر ہوتے ہیں ہم 2 کام کریں گے، ICJ میں جائیں گے اور سیکیورٹی کاؤنسل میں جائیں گے اور دنیا بھر میں پاکستان کو بدنام کریں گے. اب اس کا پیرایا کیا ہے، اس آرڈیننس کا پیرایا کیا ہے؟ جیسے پیپلز پارٹی کی طرف سے کسی نے یہ فرمایا کہ ایکسپلینیشن دیا ہوا ہے اور ایکسپلینیشن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ NRO ہے. سر مجھے تھوڑا سا لگا کہ شاید کوئی میں نے میری میموری ساتھ نہیں دے رہی. آرڈیننس جب میں نے نکالا تو ایکسپلینیشن میں کیا لکھا ہوا ہے؟ ایکسپلینیشن میں لکھا ہوا ہے the high court means a high court established under article 175 of the Constitution of Pakistan 1973 within the limits of whose territorial jurisdiction a foreign national is confined. That's all. This is the explanation. یہ کہاں لکھا ہے کہ اس کی اس ایکسپلینیشن نے سزا معاف کر دی ہے؟ لیٹس ٹرائی ٹو ریڈ سم تھنگ وچ از ریٹن ان دیر. اگر کوئی انویزیبل انک سے کوئی چیز لکھی ہے، کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو کنسپریسی تھیوری تو سر کچھ بھی ہو سکتی ہے. سر میں نے آپ کو کبھی نہیں کہا کہ آپ مودی کے یار ہیں، میں نے کبھی نہیں کہا، نہ آپ کو کہا نہ آپ کو کہا. میں آپ کے سامنے حقائق نہیں سر، میں آپ کے ساتھ میرا فرض ہے خواجہ صاحب، میرا فرض ہے. میں آپ کو تو آپ سے تو اتنا میرا رسپیکٹ کا رشتہ ہے، میرا یہ فرض آپ سب سے، راجہ صاحب بیٹھے ہیں، راجہ صاحب سے پوچھیں کتنا ان سے پیار کا رسپیکٹ کا میرا رشتہ ہے پیپلز پارٹی سے. یہ میری نوید صاحب سے یہ میری ڈیوٹی ہے کہ میں سر آپ کو یہ حقائق بتاؤں. اس کے بعد سر آپ یہ ہمارے دوست ہیں ان کے ساتھ ضرور سیاست کریں، ہر طرح سے کریں. سر یہ وہ چیز نہیں ہے. میں اگر آپ سے صرف گزارش کر سکوں کہ دس ایشو از سو سینسٹیو، اس کے ریپلز ہیں اور آپ سب کو اندازہ ہے. ہمیں اس ایشو کو جانے دینا چاہیے، اس کو لا بنانا چاہیے. یہ آج ٹیبل ہونے کے لیے بھی رکھا ہوا ہے. اس کا سکوپ کیا ہے؟ اس آرڈیننس کا سکوپ ہے سیکشن 3. کلبھوشن کو چھوڑنے کے بھارتی مطالبے کو ہم نہیں مانیں گے. وزیر قانون فاروق نسیم قومی اسمبلی میں اس وقت اظہار خیال کر رہے ہیں. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. آپ دیکھتے رہیے سما.